औरत के अंदर हया होती है, और ये हया ईमान है। ईमान अल्लाह महफूज रखे बच्चों को। बहुत तकलीफ हो रही है सुनाते हुए वल्लाह। बाबा खान साहब अल्लाह उनको जाकिर थे, जब उन्होंने वो भेजे नुकात पॉइंट्स, बच्चों का यह हाल है, तकलीफ हुई देखकर वल्लाह तकलीफ। अल्लाह हमारी बच्चियों की हिफाजत फरमाए या रब। मैं और आप मसूल है, मेरी बेटियों का मैं मसूल, आपकी बेटियों के आप मसूल। अल्लाह से डरिए, अल्लाह से डरिए, नहीं डरेंगे कल पछताएंगे, फितरों का शिकार होंगे बच्चियां। औरत में हया होती है फितरी तौर पर। लड़कों से कभी उसने घर में बात नहीं की, हया थी, बाहर निकली पढ़ने, अब लड़कों से बात करी, हया गई ना, रहेगी हया बेहई। और कॉल सेंटर्स में सिखाया जाता है, सबसे पहले कॉल सेंटर्स में, अल्लाह महफूज रखे फितनों से हमारी बच्चियों को, सबसे पहले जो चीज निकाली जाती है शर्माना नहीं, बात करना, बेशरम होकर बात करना, बेहया बन जाओ, लड़कों से बात करो, मर्दों से बात करो। तो वो जो झिझक, वो जो नजाकत, वो जो हया थी हमारी बच्चियों में, वो निकल गई। कौन जिम्मेदार है? वो जिसने कॉल सेंटर भेजा अपनी बेटी को, वो जिसने बाजार में भेजा, वो जिसने इख्तिलात वाली तालीम में अपनी बेटी को भेजा। वो लड़कों से बात करेगी और जब भाग जाएगी तब आप शर्मिंदा होंगे, बच्ची भाग। की असल जिम्मेदारी क्या है? कहां है? बाजार में है, पैसा कमाना, नौकरी करना, ये जिम्मेदारी है उसकी? नहीं। क्या फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? वल मरअतु राइयतुन अला बैत, मर्द के लिए बैत नहीं कहा, वल मरअतु राइयतुन अला बैति ज़ौजिहा व वलदी, औरत जिम्मेदार है अपने शौहर के घर, घर, घर और बच्चों की। अपने शौहर के घर की वो जिम्मेदार है, बच्चों की जिम्मेदार है, और इस जिम्मेदारी के मुताबिक वो पूछी जाएगी। ये डॉक्टर, वो डॉक्टर, बच्ची को डॉक्टर बनाए, बच्ची ने कहा मुझे डॉक्टर से शादी करो, ये इधर निकली वो उधर निकली, बच्चों का क्या होगा? कौन संभालेगा बच्चों को? बच्चियां नौकरी करती हैं, उनकी मां नौकरी नहीं करती। वो अपनी मां के करीब थी, मां की ममता मिली, मां से नसीहतें मिली, मां से तरबियत मिली, लेकिन उसका असर नहीं हुआ, ये बाहर निकली नौकरी करने के लिए। क्या इसकी बेटियों को इसकी कुर्बत हासिल होगी? मसाइल हैं, सवालात हैं। मैं और आप अपने आप से पूछें, हम क्या कर रहे हैं अपनी बेटियों के मामले में? क्या हम अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं? और ये बेटियां जो कल को मां बनेंगी, इनकी क्या जिम्मेदारी होगी? क्या इन डिग्रियों से ये घर को संभाल सकेंगी? सिर्फ डिग्रियों से नहीं मेरे भाई, समझने की जरूरत है। बाहर निकलकर फितनों के दरवाजे, बाहर निकलकर नौकरियां करके, बड़ी बड़ी डिग्रियां लेने के लिए, मेरा जुमला याद रखना, बाहर निकलकर बड़ी बड़ी डिग्रियां लेने के लिए बाहर निकलना, नौकरियां करने के लिए बाहर निकलकर फितनों के दरवाजे खोलने से अच्छा है घर में बैठकर 4 काम करो, अपने लिए जन्नत के 8 दरवाजे खुलवा लो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में खुशखबरी सुनाई, इदा सल्लतिल मरअतु खम्सहा व सामत शहरहा व हफिदत फरजहा व अताअत ज़ौजहा, अगर औरत अपनी 5 वक्ता नमाजों की पाबंदी करे। एक नमाज कहां पढ़ती है औरत? असल जगह क्या है? मस्जिद जा सको, वो मसलों में नहीं जा रहे हम। औरत को असल घर में पढ़ना है ना नमाज। इदा सल्लतिल मरअतु खम्सहा, नमाज पढ़ेगी घर में। सामत शहरा, रमजान के रोजे कहां? बाजार में, कंपनी में, कॉल सेंटर में। कहां करना है? रोजे घर में। 2 हो गया, नमाज पढ़ लिया, अल्लाह का हक अदा कर दिया। रमजान आ गया, रोजे रख ली, अल्लाह का हक अदा कर दिया। वह हफिदत फरजहा, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करेगी। हिफाजत बाहर होगी या अंदर होगी? ज्यादा ठीक है, बाहर भी हो सकती है, लेकिन खतरा कहां है? बाहर या अंदर? 4 दीवारी में महफूज है या 4 दीवारी के बाहर महफूज है? समझिए, देखिए, हालात का जायजा लीजिए। बच्चियों के साथ क्या हो रहा है? लड़कियां कहां भाग रही हैं? किससे शादियां कर रही हैं? शादियों में रुकावट क्यों पैदा हो रही है? रिश्ते आ रहे हैं लेकिन आला तालीम के नहीं है। रुक रुक रुक। बेहयाई, फहाशी, गुनाह, अंधेरे में उसकी हया को निकाल दिया जाता है। कॉल सेंटर्स क्या है बताइए? औरत के अंदर हया होती है,
اور یہ حیا ایمان ہے. ایمان اللہ محفوظ رکھے بچوں کو. بہت تکلیف ہو رہی ہے سناتے ہوئے واللہ. بابا خان صاحب اللہ ان کو جزائے خیر دے, جب انہوں نے وہ بھیجے نکات پوائنٹس بچوں کا یہ حال ہے, تکلیف ہوئی دیکھ کر واللہ تکلیف. اللہ ہماری بچوں کی حفاظت فرمائے یا رب. میں اور آپ مسئول ہیں, میری بیٹیوں کا میں مسئول, آپ کی بیٹیوں کے آپ مسئول. اللہ سے ڈریے, اللہ سے ڈریے. نہیں ڈریں گے کل پچھتائیں گے, فتنوں کا شکار ہوں گے بچیاں. عورت میں حیا ہوتی ہے, فطری طور پر ہوتی ہے, اور یہ حیا ایمان کا حصہ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا واقعہ, ایک آدمی بڑا با حیا تھا, اس کو نصیحت کر رہے تھے, کیوں اتنا شرماتے ہو, کیوں اتنی حیا کرتے ہو, مت کرو, دعو, چھوڑ دو, یہ حیا چھوڑ دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعو. جب وہ نصیحت کر رہے تھے, کسی ساتھی کو کہا کہ یہ شرم و حیا کو چھوڑ دو, کیوں اتنا شرماتے ہو, کیوں اتنی حیا کرتے ہو. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعو فإن الحیاء من الایمان. یہ کیا تم روک رہے ہو اس کو, حیا سے مت روکو, چھوڑ دو. حیا شرم ایمان ہے. یہ حیا پوری سازش کے تحت مسلم بچیوں سے پہلے نکالی جاتی ہے. باہر نکلو پہلے, گھر میں باحیا, گھر میں اختلاط نہیں ہے. ابا ہیں, ابو ہیں پیارے سے اپنی لخت جگر بیٹی کو چاہنے والے, بھائی ہیں جو اس کا خیال کرنے والے, اماں ہے جس کی ممتا اس کو نظر آتی ہے, بہنیں ہیں جن کے ساتھ کھیلتی ہے وہ, سبحان اللہ, باہر نکلتی ہے. اختلاط تعلیم میں دیکھیے آپ, اعلیٰ تعلیم کے چکروں میں لڑکوں سے کبھی اس نے گھر میں بات نہیں کی. حیا تھی, باہر نکلی پڑھنے, اب لڑکوں سے بات کری. حیا گئی نا, رہے گی حیا, بے حیا. اور کال سینٹرز میں سکھایا جاتا ہے, سب سے پہلے کال سینٹرز میں, اللہ محفوظ رکھے فتنوں سے ہماری بچیوں کو, سب سے پہلے جو چیز نکالی جاتی ہے شرمانا نہیں, بات کرنا, بے شرم ہو کر بات کرنا. بے حیا بن جاؤ, لڑکوں سے بات کرو, مردوں سے بات کرو, تو وہ جو جھجک, وہ جو نزاکت, وہ جو حیا تھی ہماری بچیوں میں وہ نکل گئی. کون ذمہ دار ہے؟ وہ جس نے کال سینٹر بھیجا اپنی بیٹی کو, وہ جس نے بازار میں بھیجا, وہ جس نے اختلاط والی تعلیم میں اپنی بیٹی کو بھیجا. وہ لڑکوں سے بات کرے گی, اور جب بھاگ جائے گی تب آپ شرمندہ ہوں گے, بچی بھاگ گئی. کیسے بھاگی؟ گھر سے بھاگی, کال سینٹر سے بھاگی, کمپنیوں سے بھاگی. یہ کمپنیاں مرکز ہے, مرکز ہے. اور دیکھیں مسلم بچی کو مسلم بچے سے پہلے نوکری مل جاتی ہے. تعلیم حاصل کر, ٹھیک ہے تعلیم حاصل کیا ضرورت کے تحت, ٹھیک ہے آپ نے تعلیم حاصل کی, جب ضرورت, دیکھیں نوکری کرنا منع نہیں ہے نا اسلام میں. اب پھر سوال, بھائی سوال سمجھ کے کرو, جواب کے تقاضوں کو بھی دیکھو. سوال کے دیکھو, کیا مسلم بچی, مسلمان عورت نوکری نہیں کر سکتی ہے؟ بالکل کر سکتی ہے, ضرورت کے تحت. یہ ضرورت کہاں سے پیدا ہوگی؟ ارے بھائی ابھی شادی نہیں ہوئی, ضرورت نہیں پیدا ہوئی, یہاں سے اس نے ڈگری لی, فریشنر ہے, فوراً جاب کی تلاش. پروفیشنل کورسز کرنا یہ کیا ہے بھائی؟ نوکری کرنا کس کا کام؟ بیٹی کا. شادی ابھی کنواری ہے بچی آپ کی, ڈگری لے کر چلی گئی, کیا نہیں اعلیٰ تعلیم دینی ہے, گئی بے حیا بن کر واپس آتی ہے, ایمان کا سودا کرتی ہے. وہ فتنوں کا دور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, وہ نظر آتا ہے. یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, صبح کا مومن شام کا کافر, شام کا مومن صبح کا کافر. یبیع دینہ بعرض من الدنیا, دنیاوی غرض کے لیے اپنے دین کا نیلام کر دیتا ہے. ہماری بچیاں اپنے دین کے نیلام کر رہی ہیں, ایمان چھوڑ رہی ہیں, بے حیا بن رہی ہیں. کون ذمہ دار ہے اس کے؟ معاشرہ. معاشرہ کیا ہے؟ دیوار ہے یہ معاشرہ ہے. اس کو بولیں گے, ہال کو بولیں گے معاشرہ. بڑی سوسائٹی, میں اور آپ, می اینڈ یو, وی. تو میں اگر اپنی بیٹیوں کو حیا نہ سکھاؤں, دین نہ سکھاؤں, ذمہ داری نہ بتاؤں, تو وہ بے حیا بنیں گی. تو بچیوں کو بڑی سے بڑی تعلیم دینا اس غرض سے یہ غلط ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے. فتنوں کا دور چل رہا ہے, اپنی بیٹیوں کو بچانا ضروری ہے. یہ ہماری, میری اور آپ کی ذمہ داری ہے. ان کی حیا کو باقی رکھنا ضروری ہے, یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے.